नाज़रीन, दुनिया में बहुत से शहर अपनी एक मुनफरिद तारीख रखते हैं। इन शहरों के दरो दीवार अपने अंदर बहुत से तारीखी वाक़यात को समोए हुए हैं। मैं साजिद भट्टी और आप देख रहे हैं हमारी सीरीज़ दास्तान शहर, और आज हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं हैदराबाद शहर की तारीख और उसके तारफ़ पर मबनी एक इंतहाई मालूमाती और दिलचस्प वीडियो। इस वीडियो में हम जानेंगे कि हैदराबाद शहर कब आबाद हुआ, इसे किसने आबाद किया, किस किस ने इस शहर पर हुक्मरानी की, और ये शहर किन किन तारीखी अदवार से होता हुआ आज के जदीद हैदराबाद शहर की शक्ल इख्तियार कर गया। नाज़रीन, हैदराबाद दरियाए सिंध के किनारे कराची से 150 किलोमीटर फासले पर वाक़ है। हैदराबाद सिंध का तारीखी शहर अपने अंदर बहुत से राज छुपाए हुए है। आज से सैकड़ों साल कबल दरियाए सिंध के किनारे आबाद मछेरों की इस बस्ती को नेरून कोट कहा जाता था, मगर 18वीं सदी के वस्त में यह हैदराबाद के नाम से मशहूर हुआ। हैदर मुसलमानों के चौथे खलीफा हजरत मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का लक़ब है। हैदर का मतलब है शेर। इसी निस्बत से इस शहर का नाम हैदराबाद रखा गया। हैदराबाद के नाम से पाकिस्तान के अलावा भारत, ईरान और अज़रबैजान में भी बहुत से शहर हैदराबाद के नाम से मंसूब हैं। तारीखी रिवायात के मुताबिक मछेरों की इस बस्ती के सरदार का नाम नेरून था, जिसकी वजह से इसका नाम नेरून कोट पड़ा। जजनामा में एक सरदार आगिम लोहाना का जिक्र मिलता है, जिसके ज़ेरे तसल्लुत लोहाना और सामा के इलाके थे। लोहाना के जनूब में 363 ईस्वी में नारायण कोट का जिक्र मिलता है। तारीख दानों के मुताबिक ये नारायण कोट ही नेरून कोट है, जो बाद में हैदराबाद कहलाया। सन 711 ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम के हमले के वक्त ये बस्ती तकरीबन तबाह बर्बाद हो गई थी। सिर्फ एक कला यानी नेरून कला ही बाकी बचा था। हैदराबाद की वजह तस्मिया यहाँ मौजूद दरगाह कदमगाह हजरत मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है। इस दरगाह में मौजूद एक पत्थर पर हजरत मौला अली शेर खुदा के कदम मुबारक के निशान महफूज हैं। इन निशानात के बारे में 2 रिवायात पाई जाती हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मज़ीद मालूमाती वीडियोस हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए। एक रिवायत के मुताबिक हजरत मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खुद बनफ्से नफीस यहाँ तशरीफ़ लाए। आपने यहाँ वज़ू फरमाया और आपके वज़ू के बाद उस पत्थर पर आपके कदम मुबारक के निशान महफूज हो गए, मगर तारीखी तौर पर इस बात की तस्दीक नहीं होती। जबकि दूसरी रिवायत के मुताबिक हजरत मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कदम मुबारक वाला ये पत्थर ईरानी सल्तनत की मलकियत था और शाह ईरान ने यह पत्थर तोहफा के तौर पर हैदराबाद भेजा, जिसे यहाँ महफूज कर लिया गया। ये दूसरी रिवायत कदरे कराइन के करीब मालूम होती है। सन 1768 ईस्वी में गुलाम शाह कलहोड़ो ने इस शहर को एक पहाड़ी पर आबाद किया। गुलाम शाह कलहोड़ो ने इसी पहाड़ी पर सन 1769 ईस्वी में एक किला भी तामीर करवाया, जो कि पक्की ईंटों से बनाया गया था। इसीलिए इस किला को पक्का किला कहा जाता है। बाद अज़ां गुलाम शाह ने शाह मक्की किला भी तामीर करवाया, जो मट्टी से तामीर होने की वजह से कच्चा किला के नाम से मशहूर है। कलहोड़ो हुकूमत में हैदराबाद को कलहोड़ो सल्तनत का दारुल खुलाफा बनाया गया। इससे कबल कलहोड़ो सल्तनत का दारुल खुलाफा खुदाबाद में मौजूद था। एक ज़माने तक इस इलाके में बुद्ध मत के पुजारियों की कसीर तादाद मौजूद थी। हैदराबाद के आबाद होने के बाद खुदाबाद से सुनारा, आमिल्स और भाईबंद खानदान हिजरत करके हैदराबाद में आबाद हुए और ये खानदान आज भी यहाँ आबाद हैं। सन 1772 ईस्वी में मियाँ गुलाम शाह का इंतकाल हो गया। उसके बाद उसका बेटा सरफराज खान कलहोड़ो हुक्मरान बना। उसने हाला के करीब एक नया शहर अपने पुराने मरकज खुदाबाद के नाम से तामीर किया और इस शहर का नाम भी खुदाबाद ही रखा। उसने अपना दारुल खुलाफा खुदाबाद में मुंतकिल करने की कोशिश की, मगर नाकाम हुआ। सन 1782 ईस्वी में सरफराज खान ने शहर का नए सिरे से खाका तरतीब दिया। सन 1773 ईस्वी में मीर फतेह अली खान तालपुर ने खुदाबाद कलहोड़ों से छीन लिया। चंद साल बाद ही उसने हैदराबाद पर भी कब्जा कर लिया और उसको तालपुर रियासत का हिस्सा बना दिया। सन 1789 ईस्वी में
خدا آباد میں شدید سیلاب آنے کی وجہ سے میر فتح تالپور نے حیدرآباد کو اپنی سلطنت کا دارالخلافہ بنا لیا۔ 3 سال بعد یعنی سن 1792 عیسوی میں پکا قلعہ میں داخلہ کا جشن منایا گیا۔ یہاں اس نے اپنی رہائش گاہ اور سرکاری دفاتر قائم کیے۔ حیدرآباد کیونکہ دریائے سندھ کے کنارے واقع تھا، لہذا افغانستان سے لوہانہ ہندوؤں کی بڑی تعداد ہجرت کر کے حیدرآباد میں آ بسی اور انہوں نے یہاں پر کشتیوں اور بحری جہازوں کی تیاری کے ساتھ بحری تجارت کا آغاز کیا۔ جلد ہی حیدرآباد ایک بہت بڑا تجارتی مرکز بن گیا۔ ایک آئرش سیاح ہنری پوٹنگر نے سن 1830 میں اس دریا کا سفر کیا اور اس نے حیدرآباد میں 19 روز تک قیام کیا۔ یہاں قیام کے دوران اس نے 341 بحری جہازوں کو آتے جاتے دیکھا، جس سے حیدرآباد کی تجارتی اہمیت واضح ہوتی ہے۔ اب حیدرآباد کا مال افغانستان، آذربائیجان، انڈیا اور کشمیر تک جانے لگا۔ سن 1851 عیسوی میں انگلینڈ میں لگنے والی نمائش میں بھی حیدرآباد کا تجارتی سامان نمائش کے لیے رکھا گیا۔ سن 1838 کے بعد انگریز ایسٹ انڈیا کمپنی نے مقامی سرداروں کے ساتھ بہت سے تجارتی معاہدے کیے۔ 1838 میں ہی میر مراد علی تالپور کے ساتھ انگریزوں کا معاہدہ ہوا، جس کے تحت ان کو شہر میں رہائش فراہم کی گئی۔ اسی زمانے میں انگریزوں کے ساتھ معاہدہ ہوا تاکہ تالپور کسی صورت بھی فرانس کو اس علاقے میں تجارت کرنے کی اجازت نہ دیں۔ انگریز اپنی فطرت سے کب باز آنے والے تھے، لہذا انہوں نے تالپوروں کے ساتھ دھوکہ کیا اور 24 مارچ سن 1843 کی حیدرآباد جنگ میں تالپوروں کو شکست دے کر حیدرآباد پر قبضہ کر لیا۔ انگریزوں نے صوبائی دارالخلافہ دلی پریزیڈنسی میں منتقل کر دیا۔ تالپور میران اور سرداران کو ملک بدر کر دیا گیا اور وہ کلکتہ میں جا بسے۔ اکثر سرداران وہیں انتقال کر گئے، جن کی بعد ازاں لاشیں وہاں سے لا کر تالپور سرداروں کے مخصوص قبرستان میں دفن کی گئیں۔ صوبائی دارالخلافہ دلی منتقل ہونے کے بعد اس شہر کی اہمیت کم ہو گئی، لیکن تجارتی طور پر یہ اپنی اہمیت برقرار رکھنے میں کامیاب رہا۔ سن 1853 عیسوی میں شہر کو میونسپلٹی کا درجہ دیا گیا۔ 1857 کی جنگ آزادی میں حیدرآباد انگریز فوج کا مرکز بنا دیا گیا۔ سن 1861 میں ملکہ وکٹوریہ کی یاد میں مشہور رانی باغ بھی تعمیر کروایا گیا۔ 1880 میں حیدرآباد کو کراچی اور پنجاب کے ساتھ ریلوے لائن سے جوڑ دیا گیا۔ حیدرآباد کو ٹرین کے ذریعے بذریعہ کھوکھرا پار ہندوستان کے ساتھ بھی جوڑا گیا۔ سن 1947 میں قیام پاکستان کے وقت حیدرآباد پاکستان کا حصہ بنا اور 1935 تک سندھ کا دارالخلافہ رہا۔ حیدرآباد ہندو اکثریتی شہر تھا، مگر تقسیم ہند کے ساتھ ہی ہندو یہاں سے ہجرت کر کے بھارت، جبکہ بھارت سے بڑی تعداد میں اردو بولنے والے مہاجرین حیدرآباد میں آ کر آباد ہوئے۔ سن 1967 سے 1990 تک یہ شہر مہاجروں اور سندھیوں کے جھگڑوں کا نشانہ رہا، جس کی وجہ سے یہ شہر انتہائی بدامنی کا شکار رہا۔ اس وقت حیدرآباد ایک ڈویژنل ہیڈ کوارٹر کا درجہ رکھتا ہے اور اس کے تحت مورو، حیدرآباد، جام شورو، مٹیاری، ٹنڈو والا یار اور ٹنڈو محمد خان کے اضلاع آتے ہیں، جبکہ اس کی ضلعی حدود میں 5 تحصیلیں جنہیں سندھی میں تعلقہ کہا جاتا ہے آتی ہیں، جن میں حیدرآباد سٹی، حیدرآباد دیہی، ٹنڈو جام محمد، لطیف آباد اور قاسم آباد شامل ہیں۔ اس شہر کی کل آبادی 30 لاکھ سے زائد ہے۔ اس طرح یہ شہر سندھ کا دوسرا جبکہ پاکستان کا 8واں بڑا شہر ہے۔ اس شہر کا کل رقبہ 319 مربع کلومیٹر ہے۔ حیدرآباد شہر ڈیزائن والی چوڑیاں بنانے والا دنیا کا سب سے بڑا شہر ہے۔ یہاں کی بنائی گئی چوڑیاں پوری دنیا میں ایکسپورٹ کی جاتی ہیں۔ اس شہر میں اردو، بلوچی، پنجابی، سندھی اور بروہی بولنے والے لوگ کثرت سے آباد ہیں۔ حیدرآباد میں 94% لوگ مسلمان، جبکہ 5% ہندو اور 1% دیگر مذاہب سے تعلق رکھتے ہیں۔ حیدرآباد کے موتی چور لڈو بھی زمانے میں اپنا الگ ذائقہ اور مقام رکھتے ہیں۔ حیدرآباد کو پاکستان کے دیگر صوبوں کے ساتھ ملانے کے لیے 2 بڑی ہائی ویز استعمال ہوتی ہیں، جن میں سے ایک
इंडस हाईवे, जबकि दूसरी नेशनल हाईवे है जो हैदराबाद से होते हुए कराची जाती है। हैदराबाद में बहुत से सूफिया कराम के मज़ारात भी मौजूद हैं। नाजरीन, अगर आप हैदराबाद आएँ तो हैदराबाद में आपको पक्का कला, तालपुर मकबरे, रानी बाग, सिंध म्यूजियम और हैदराबाद कैंटोनमेंट ज़रूर देखने चाहिए। तकसीम हिंद से कबल ये शहर इस कदर खूबसूरत था, कहा जाता है कि इसकी सड़कों को उस ज़माने में अर्के गुलाब से धोया जाता था। हैदराबाद चूड़ी के अलावा चमड़े, कपड़े और दस्तकारी की सनत में नुमाया मुकाम रखता है। हैदराबाद से ताल्लुक़ रखने वाली बहुत सी नामवर शख्सियात ने ज़माने में आला नाम पाया, जिनमें मशहूर मुसव्वर मोहम्मद अली भट्टी, शायर प्रोफेसर अनायत अली ख़ान, माहिर तालीम सैयद इफ्तिखार अली काज़मी, भारतीय सियासतदान जजवीत राम कुरी पलानी, सेक्रेटरी पंजाब रिजवान अहमद, मशहूर स्कॉलर इमदाद अली काजी, साबिक सेक्रेटरी सिंध सैयद मेहरान मोहम्मद और मशहूर शायर काबल अजमेरी के नाम इंतहाई नुमायां हैं। नाजरीन, उम्मीद है आपको हमारी ये कावश पसंद आई होगी। बहुत जल्द एक नई दिलचस्प और मालूमाती वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर होंगे। अगर आप इस वीडियो के बारे में अपनी कोई राय देना चाहें तो कमेंट बॉक्स का इस्तेमाल करें।